अस्सलाम दोस्तों, सेट भी मौजूद में कुछ हमदर्द। रज़िया गुंडों में फंस गई, ये एक ज़रबुल मिसल या मुहावरा आपने यकीनी तौर पर कई मरतबा ना सिर्फ सुना होगा बल्कि आम जिंदगी में इसको इस्तेमाल भी किया गया होगा। रज़िया गुंडों में फंस गई, ये एक ऐसा इस्तारा है जो उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब इस बात का तासुर देना हो कि जनाब मेरे पास अब कोई और रास्ता बाकी नहीं बचा, मैं इस तरह की सूरत हाल से दो चार हो गया हूँ जहाँ से मेरे पास फरार का रास्ता नहीं है, लिहाजा मैं खुद को हालात के रहमो करम पर छोड़ देता हूं। और इसी हवाले से यह मुहावरा सामने आता है जनाब के रज़िया गुंडों में फंस गई। आप यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि जनाब आज गुफ्तगू का आगाज रज़िया के जिक्र के साथ क्यों किया जा रहा है और ये कौन सी रज़िया है जो इस वक्त गुंडों में फंसी हुई है और इस रज़िया को गुंडों से बचाने का क्या तरीका कार किया जा सकता है, या ऐसा कौन सा तरीकाकार है जिससे इस रज़िया को फरार का या कोई एक ऐसा रास्ता तलाश करने का मौका फराहम किया जा सकता है जहां से ये रज़िया गुंडों के चुंगल से निकल सके। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, इसके ऊपर आपके साथ बात करूंगा और तमाम सवालात का जायजा लेंगे। लेकिन उससे पहले बात करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है बिश्कीक की, जहां पर इस वक्त सूरत हाल कुछ ज्यादा खराब होती हुई नजर आ रही है। और शाम से ही सोशल मीडिया पर यह खबर गर्म थी कि किर्गिस्तान के दारुल हुकूमत बिश्कीक के अंदर वहां के जो मुकामी लोग हैं उनका गैर मुल्कियों के साथ तसादुम हो रहा है और इस तसादुम के नतीजे में जो गैर मुल्की तलबा और तालिबात वहां पर तालीम हासिल करने के लिए गए हैं उनका अरसा हयात तंग किया जा रहा है। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर घुसकर उनके हॉस्टल्स में क़याम पज़ीर गैर मुल्की तलबा और तालिबात को तशद्दुद का निशाना भी बनाया जा रहा है और उनका जो नुकसान है, मतलब जो उनकी कुतब हैं या उनके रूम्स हैं उनको भी डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। और इसके साथ साथ वो तमाम गैर मुल्की तालिबे इल्म जो मुख्तलिफ प्राइवेट रहाइश गाहों में भी मुकीम थे उनके ऊपर भी हमले किए जा रहे हैं। और यह खबर यकीनी तौर पर तशवीशनाक है क्योंकि पाकिस्तान से तकरीबन 10,000 के करीब तलबा और तालिबात इस वक्त बिश्कीक के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं और वहाँ पर अगर ये फसादात फैलते हैं तो फिर उसके नतीजे में यहाँ पर जो उनके लवाहिकीन हैं, जो उनके वालिदैन हैं, जो उनके बहन भाई हैं, उनके अंदर तशवीश की लहर का जो है ना वो पैदा होना वो एक फितरी अमल है। लिहाजा इस बात का फौरी तौर पर नोटिस भी लिया गया है, फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से राब्ता भी किया गया है और इस बात की अब से कुछ देर पहले कॉन्फर्मेशन भी आई है कि इन वाक़यात में अभी तक किसी पाकिस्तानी तालिबे इल्म को कोई ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा। हर एक पाकिस्तानी तालिबे इल्म वहाँ पर ना सिर्फ महफूज है बल्कि किसी की जान को ख़तरा भी लाहक नहीं है और ये यकीनी तौर पर बहुत ही अच्छी खबर है, ख़ास तौर पर उस तनाजुर में जहाँ पर हर एक मौके से फ़ायदा उठाकर चीज़ों को एक्सप्लॉइट करने की रविश में इजाफा किया जाए। और ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से वाबस्ता कुछ ऐसे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जिन्होंने इन फसादात की बुनियाद पर पाकिस्तान में भी फसादात को क्रिएट करने की कोशिश की और पाकिस्तान के इदारों पर हमला आवर होने की कोशिश की, ये जानते हुए भी कि ये वो मौका नहीं है जहां पर पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स को इन मामलात के साथ जोड़ा जा सके। लेकिन वो क्या कहते हैं ना जी, जब अक्ल पे पर्दा पड़ जाए तब कुछ भी नहीं हो सकता। हकीकी तौर पर ये वाक़यात उस वक्त शुरू होते हैं जब मुकामी लोगों की तरफ से कुछ मिस्री तालिबात को हिरासा करने के वाक़यात सामने आते हैं और इस वाक़े के जवाब में मिस्री तालिबे इल्म ग्रोह की शक्ल में उन्हीं मुकामी लोगों के ऊपर हमला आवर होते हैं जिन्होंने मिस्री तालिबात को हरासा किया होता है। और इस एक लड़ाई की वजह से ये जो एक वसी पैमाने पर फसादात हैं वो फूट पड़ते हैं और फिर उन फसादात की लपेट के अंदर हर एक गैर मुल्की बाशिंदा, चाहे वो मिस्री हो या वो मशरिक़ वस्ता का हो या वो एशिया से ताल्लुक़ रखने वाला हो या बड़े सगीर का हो, वो इन वाक़यात की लपेट में आ जाते हैं। और लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान में कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं जिनका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इनमें से एक अकाउंट है फलक जावेद ख़ान का और फलक जावेद ख़ान किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन लोगों में से शामिल हैं जो सोशल मीडिया के ऊपर हर तरह का शर फैलाने में अपनी मिसाल आप हैं। और इसी हवाले से उनकी तरफ से एक ट्वीट सामने आया है जिसका उन्वान उनकी तरफ से किया गया था एमरजेंसी। फिर वो कहते हैं बिश्कीक किर्गिस्तान में
पाकिस्तानी मेडिकल तलबा ख़तरे में हैं। करगिज़ मुकामी पाकिस्तानी हॉस्टल्स पर हमला कर रहे हैं, वो हर इमारत की तलाशी ले रहे हैं, दरवाजे तोड़ रहे हैं। अफसोसनाक बात यह है कि 3 पाकिस्तानी तालिब इल्म मारे जा चुके हैं। यहाँ पर तकरीबन 1000 तालिब इल्म जो बिश्कीक में मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है और मजमूई तौर पर 10,000 तालिब इल्म वहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं। फिर दूसरा ट्वीट भी फलक जावेद खान की तरफ से सामने आता है और इस ट्वीट में ये कहा जाता है कि वहाँ पर हमारे बच्चों को सरेआम मार रहे हैं, आर्मी पास खड़ी तमाशा देख रही है। उन्होंने हमारे मुल्क की ये इज्जत कर दी है कि सरेआम हमारे बच्चों को मारकर जश्न मनाया जा रहा है। ये वो तर्ज अमल है, ये वो तर्ज फ़िक्र है जिसकी मजम्मत किए जाना या इसके रास्ते में रुकावट क्रिएट किए जाना और इन तमाम लोगों को इबरत की मिसाल बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ की रज़िया इस वक्त खुद गुंडों में फंसी हुई है और इन लोगों को नकेल डालने के लिए कोई भी कुव्वत अवेलेबल नहीं है जो जनाब इनको कैंडे में रख सके, इनको इनकी औकात में दिखा सके, इनको ये बता सके कि रियासत आपके सियासी मफादात, आपके सियासी मोटिव्स, आपकी सियासी ख्वाहिशात और आपके सियासी मकासद से बहुत ही आला और अरफा है। ये भी बदकिस्मती है कि जनाब इन लोगों को आज भी ये सारी तरह के जो शर है इसको फैलाने की भी खुली छूट है, जबकि अगर कोई भी बंदा किसी भी हवाले से कोई आवाज़ उठाता है तो फिर उसकी आवाज़ को दबाने के लिए भी कुव्वतें सरगर्म हो जाती हैं और ये एक ऐसा अमल है जो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है। और अगर आपसे मैं ये कहूँ कि ये अमल अब आगे बढ़ता चला जा रहा है तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। और यही वजह है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो हालात हैं वो काबू से बाहर होते चले जा रहे हैं। उस रज़िया जिसका मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज़ में ज़िक्र किया था वो है पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ। और इस वक्त ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो कुछ हो रहा है वो बहुत ही ज़्यादा तशवीशनाक है और वहाँ पर सूरत हाल भी इस तरह की डेवलप होती हुई नज़र आ रही है कि इदारे के अंदर ही जो इदारे से वाबस्ता लोग हैं वो भी शायद जो है वो उस पोजीशन में आ चुके हैं जहाँ पर उनके ऊपर भी अक्सरियत की या एक ख़ास ग्रुप की डोमिनेंस बहुत ही ज्यादा हो चुकी है। ताज़ा तरीन मिसाल सामने आती है उस वक्त जब टेरियन वाइट का केस दोबारा ओपन करने का फैसला किया जाता है और उसके हवाले से एक 3 रुकनी बेंच बनाया जाता है और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मिस्टर जस्टिस आमिर फारूक साहब खुद को इस बेंच की सरबराही से अलग कर लेते हैं। और इससे पहले जब इस केस की समाअत हुई थी यानी टेरियन वाइट केस की, तो इसके अंदर जो 3 रुकनी बेंच था उसको हेड कर रहे थे जनाब जस्टिस आमिर फारूक साहब, उनके साथ मौजूद थे जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब और इस बेंच के तीसरे जो रुकन थे वो थे जनाब जस्टिस अरबाब ताहिर साहब। अब इस मरतबा जो नया बेंच बनाया गया है इसमें जनाब मोहसिन अख्तर कियानी साहब और जनाब आमिर फारूक साहब दोनों को इस बेंच में शामिल नहीं किया गया, जबकि अब इस बेंच को हेड करेंगे जनाब जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब और इस बेंच में शामिल होंगे जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब और जनाब जस्टिस सुमन रिफत इम्तियाज़ साहिबा। और ये तीनों मिलकर इस बात का फैसला करेंगे कि इमरान खान साहब के हवाले से टेरियन जेड वाइट का केस काबिल समाअत है या नहीं। लेकिन ये केस भी अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है क्योंकि इस केस की बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज जनाब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के खिलाफ कोड ऑफ कॉन्डक्ट की जो खिलाफ वर्जी है उसके ऊपर कार्रवाई का ऐलान भी किया गया था और इस कार्रवाई के लिए जनाब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उनकी तरफ से एक प्रेस रिलीज भी जारी की गई थी जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और ये वाकया 10 मई का है, यानी ये वो टाइम है जब पाकिस्तान के अंदर क़यामत बरपा थी। पाकिस्तान का हर एक घर जो है वो सोगवार था, हर एक आंख अश्कबार थी क्योंकि इमरान खान साहब की ताला आजमाई के नतीजे के अंदर पाकिस्तान के ऊपर क़यामत बीत चुकी थी 9 मई के वाक़यात पर। और ये वही टाइम है जब 10 मई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर अचानक एक दरखास्त दायर की जाती है और गुड टू सी यू का माहौल बनाया जाता है और इमरान खान साहब को वहाँ पर प्रोड्यूस करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी गिरफ्तारी को नल एंड वॉइड करार दिया जाता है। ये वही टाइम है जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट शदीद तरीन
دباؤ کا شکار تھا، اور اسی دوران جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس ارباب طاہر صاحب کی طرف سے ایک نوٹ جس کو فیصلے کا نام دیا گیا تھا وہ نہ صرف جاری کیا جاتا ہے بلکہ اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ بھی کیا جاتا ہے، جس نے ایک نئی کنٹروورسی کو جنم دیا تھا۔ اگر آپ یہ جو پریس ریلیز جس کا عکس میں اس وقت آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اگر اس کو آپ ایک مرتبہ دوبارہ دیکھیں تو اس پریس ریلیز کے اندر بہت ساری سچویشن کو واضح کر دیا گیا ہے۔ یہ پبلک ریلیشن آفیسر کی طرف سے 10 مئی 2023 کو جاری کی گئی تھی، اور اس پریس ریلیز کے اندر یہ بات کو باور کرایا گیا تھا کہ اٹ از کلیریفائڈ فار انفارمیشن دیٹ ریٹ پٹیشن نمبر 3061/2022 محمد ساجد ورسز عمران احمد خان نیازی واز ریزروڈ فار آن 30/3/23۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بات کی وضاحت کی جاتی ہے کہ ریٹ پٹیشن جو ایک شہری محمد ساجد نے عمران احمد خان نیازی کے خلاف دائر کی تھی، اور اس ریٹ پٹیشن کا جو فیصلہ ہے وہ 30 مارچ 2023 کو محفوظ کیا گیا تھا۔ آگے جا کے وہ لکھتے ہیں ٹوڈے وداؤٹ دی اناؤنسمنٹ آف ججمنٹ اور ایشوئنس آف کاز لسٹ فار اناؤنسمنٹ or otherwise intimation to the parties and their counsels, and without signing of the third member, Honorable Chief Justice, Islamabad High Court, the opinion of 2 judges was uploaded along with office notes, which does not constitute judgment of the court and is against the rules and the norms۔ پھر اس پیراگراف کے اندر جو پبلک ریلیشن آفیسر ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ آج اسی کیس کے حوالے سے ایک جو فیصلہ ہے یا مبینہ فیصلہ ہے اس کو جاری کیا گیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر، اور اس فیصلے کے اندر یا یہ جو آبزرویشن ہے 2 معزز جج صاحبان کی، اس کے لیے نہ تو جو ہے وہ کاز لسٹ جاری کی گئی ہے فیصلہ سنانے کے لیے، نہ ہی متاثرہ فریقین کے وکلاء کو آگاہ کیا گیا ہے کہ جناب ہم نے فیصلہ آج فلاں دن کو سنانا ہے، بلکہ یہ فیصلہ جو آفس کے نوٹس ہیں جس کے اوپر نوٹنگ کی جاتی ہے کہ جناب یہ کاپی وہاں سے فلاں کے پاس جاری ہے، فلاں سے فلاں کے پاس جاری ہے، وہ اس کے اوپر اپنی اوپینین لکھتا ہے، اوپینین لکھ کے واپس آتی ہے، اور اس کے بعد اس کو ایک دوبارہ تحریر کی شکل دی جاتی ہے، تحریر کی شکل دے کر دوبارہ جج صاحبان کے پاس جاتے ہیں اور جج صاحب اس کے اوپر دستخط کرتے ہیں، اور پھر عدالت کے اندر یہ فیصلہ سنایا جاتا ہے۔ اس پیراگراف کے اندر یہ بات بتائی گئی ہے کہ جناب اس طرح کا کوئی بھی عمل نہیں کیا گیا، بلکہ یہ اکثریتی رائے کو اپلوڈ کر دیا گیا ہے فیصلے کا نام دے کر، اور اس وقت جب اس بینچ کے ہیڈ یعنی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابھی تک اپنی رائے دی ہی نہیں تھی، اور نہ ہی انہوں نے ان جو ججمنٹس ہیں اس کے اوپر سائن کیے تھے، لہٰذا یہ جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ اور پاکستان کی عدالتی تاریخ کا ایک ایسا واقعہ ہے جس کی نظیر نہیں ملتی، اور آگے چل کر اسی پریس ریلیز کے اندر اس بات کا اظہار کیا جاتا ہے it is added that Honorable Chief Justice has reconstituted the bench for re-hearing of the case، کہ Honorable Chief Justice اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کو دوبارہ سننے کے لیے ایک نیا بینچ تشکیل دیا ہے۔ ایکشن is also being taken against those responsible for uploading the opinion without issuance of court list، اور ان تمام افراد کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی جو اس اوپینین کو یعنی یہ جو 2 جج صاحبان کی آراء ہیں ان کو اپلوڈ کرنے کے مرتکب قرار پائے جائیں گے۔ لیکن 10 مئی 2022 سے لے کر آج کی تاریخ تک یہ وہ تمام کردار جنہوں نے اس فیصلے کا 10 مئی کو جو ہے وہ جاری کیا تھا اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی نارمز کا مذاق اڑایا تھا، ان تمام لوگوں کے خلاف ابھی تک کوئی کارروائی عمل میں نہیں لائی گئی۔ کیوں؟ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اور یہیں پر آ کر رضیہ کے گنڈوں میں گھرنے کا جو ثبوت ہے وہ سامنے آتا ہے، کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے کہ جج صاحب کوئی چیز لکھ کے دیں اور جج صاحب احکامات جاری کریں کہ جناب یہ ججمنٹ ہے اس کو ویب سائٹ پر چڑھا دیا جائے،
تو کسی بھی عملے کے اندر اس بات کی جرات ہو کہ وہ جناب جج صاحب کے فیصلے کی یا جج صاحب کے رائے سے اختلاف کر سکے، ممکن ہی نہیں ہے۔ لہٰذا جج صاحب کے کہے بغیر یہ ججمنٹ جاری نہیں ہو سکتی تھی، اور یہ خاص طور پر اس حوالے سے بھی اہمیت کا حامل ہے کہ اس کیس کی سماعت کے دوران جو چیف جسٹس ہیں جناب جسٹس عامر فاروق صاحب، انہوں نے اس کیس کی سماعت کے دوران کہا تھا جناب یہ تو بہت ہی زیادہ سمپل کیس ہے، صرف 1 منٹ کا کیس ہے، عمران خان صاحب آئیں، عمران خان صاحب عدالت کے روبرو کھڑے ہوں اور آ کر یہ بتائیں کہ ٹیرین ان کی بیٹی ہے یا ٹیرین ان کی بیٹی نہیں ہے، بات ختم ہو جاتی ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ ان کی بیٹی نہیں ہے، یہ کیس ابھی ڈسپوز آف کر دیا جائے گا، بند کر دیا جائے گا، ڈسٹ بن میں پھینک دیا جائے گا، ڈسپوز آف کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کی بیٹی ہے تو پھر یہ سوال ہوگا کہ جناب ساجد صاحب آپ یہاں پر کیا کرنے آئے ہیں؟ اگر کسی کو اپنا حق لینا ہے تو وہ خاتون دوبارہ عدالت کے اندر آ کر پاکستانی کورٹ سے رجوع کر سکتی ہے، آپ مامے لگتے ہیں۔ لیکن یہ ہاں کے اندر جواب دیا گیا، نہ کے اندر جواب دیا گیا، بلکہ وہاں پر بھی مینیپولیشن کی گئی، اور مینیپولیشن کر کے عین اس موقع پر جب پاکستان کے اندر ایک بحرانی کیفیت تھی، اس میں عمران خان صاحب کو کلین چٹ دینے کے لیے اور عمران خان صاحب کی ہیرو شپ کا جو اس وقت ہمدردی کی ویو تھی، اس ویو کے اندر آ کر اپنے آپ کو بھی عمران خان صاحب کی نظروں میں ہیرو بنانے اور عمران خان صاحب کو پبلک کی نظروں میں ہیرو بنانے کے لیے یہ سارے کا سارا کھیل رچایا گیا، جس کے نتیجے میں اوپینین کو فیصلہ قرار دے کر اپلوڈ کیا گیا، اس کے اوپر بحثیں کرائی گئیں، بحثیں کرا کر اس کو ایک کنٹروورسی کو کریٹ کیا گیا، اور اب دوبارہ 1 سال کے بعد اس کیس کو جب دوبارہ بینچ کو ریکانسٹیٹیوٹ کیا گیا ہے تو وہ آراء جو جج صاحب مان کی طرف سے جاری کی گئی تھی، ان آراء دینے والے ایک جج صاحب یعنی جسٹس ارباب طاہر صاحب کو پھر اس بینچ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں جناب کہ یہ جو صورتحال ہے، جج صاحب تو اپنا مائنڈ پہلے ہی، ارباب طاہر صاحب تو اپنا مائنڈ پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ جناب ان کی نظر میں یہ کیس قابل سماعت ہے ہی نہیں، اور دوران سماعت بھی محسن اختر کیانی صاحب 1 سے زائد مرتبہ یہ بات بھری عدالت کے اندر کہہ چکے ہیں کہ جناب ساجد صاحب کون ہوتے ہیں آ کر یہاں پر درخواستیں دینے والے کہ ٹیرین عمران خان کی بیٹی ہے یا نہیں؟ یہ ٹیرین ہی ہے جو اپنا حق لینے کے لیے پاکستان کی عدالتوں سے رجوع کر سکتی ہے، ٹیرین کے علاوہ کوئی اور آ کر اس کیس کے اندر فریق نہیں بن سکتا۔ لہذا جب جج صاحب اپنی رائے پہلے ہی دے چکے ہیں تو پھر جو ہے یہ ماحول کریٹ کرنا، مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس موقع پر جب عمران خان صاحب کے لیے اس وقت عدالتی ریلیف کی ایک بہار آئی ہوئی ہے، عمران خان صاحب کو ہر جگہ سے ریلیف مل رہا ہے، تو اس موقع پر یہ جو ٹیرین کیس کی ایک تلوار عمران خان صاحب کی گردن پر لٹک رہی تھی، یہ تلوار کو ہٹانے کا بندوبست کر دیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انصاف نام کی رضیہ جو ہے وہ اس وقت شدید خطرات کا شکار ہے، اور اس رضیہ کے بچنے کا امکان نظر نہیں آ رہا، کیونکہ جب تک پاکستان کے اندر ان تمام لوگوں کو کینڈے میں نہیں رکھا جائے گا، ان تمام لوگوں کو نکیل نہیں ڈالی جائے گی جو ریاست کو مسلسل چیلنج کر رہے ہیں، اس وقت تک یہاں پر استحکام، یہاں پر ترقی، یہاں پر کسی طرح کا نظام، یہاں پر کسی طرح کا آئین، یہاں پر کسی طرح کے قانون کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی۔ یہاں پر قانون وہی ہوگا جو سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے 5th جنریشن وارفیئر کے عمران ڈوز آ کر لانچ کریں گے، وہی انصاف ہے، وہی قانون ہے، وہی آئین ہے، اور وہی ٹرینڈ جو ہیں وہ پاکستان کی سیاست کے رخ کا تعین کرتے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے جناب، اس کے اب کسی کو کوئی جھٹلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے ٹیرین کیس کے اندر جو اوپینین اکثریت ہی آئی تھی سامنے، وہاں پر بھی ستہ خیرہ ہیں، اور اس کیس کا جب بھی فیصلہ آئے گا اس کے اندر بھی عمران خان صاحب کے لیے ستہ خیرہ ہیں۔ یہ سیج ہی سجائی گئی ہے عمران خان صاحب کے لیے، جہاں پر انصاف نام کی دلہن جو ہے وہ عمران خان صاحب کا انتظار کر رہی ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس دلہن کو قبول کریں گے یا نہیں۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔